नाजरीन, आज हम आपको एक मोहब्बत की कहानी के बारे में बताने जा रहे हैं। ये कहानी 1972-73 के ज़माने में पंजाब यूनिवर्सिटी न्यू कैंपस में वकूअ पज़ीर हुई और आज तक किताबी शक्ल में जिंदा व जावेद है। ये कहानी हम तक खतूत की शक्ल में पहुंची। पंजाब यूनिवर्सिटी और दीगर तालीमी इदारों में तालीम हासिल करने वाले शायद ही किसी तालिब इल्म को आप जानते हों जो इस कहानी से नावाकिफ हो। मोहब्बत के मौजू पर बहुत कुछ लिखा गया और लिखा जाता रहेगा, लेकिन उनमें से एक मास्टरपीस आज भी हमारे पास महफूज है, जो कि राजा अनवर की लाफानी मोहब्बत की सूरत हम तक पहुंचा। आइए आज हम इसका पहला खत आपके साथ शेयर करते हैं। 7 मई 1972, न्यू कैंपस। मोहतरमा, तुम हैरान तो ज़रूर होगी कि अच्छा भला चलते फिरते शख्स के दिमाग में क्यों फतूर आ गया है। सच जानो, मैं खुद इस क्यों का जवाब ढूंढते ढूंढते थक चला हूँ। शायद इसका जवाब सिरे से है ही नहीं। मुझे कहाँ से मिलता, फिर तुम्हें कैसे दूँ। यूं तो हम दिन में कई बार मिलते हैं, दुनिया भर की बातें होती हैं। किसी नए अफेयर से लेकर वियतनाम तक हर मौजू पर गर्मा गर्म बहसों की आंधियां चलती हैं, मगर तुमने कभी सोचा भी ना होगा कि दुनिया के हंगामों से बहुत दूर मैंने कई रातें तुमसे मुताल्लिक सोचते सोचते गुजार दी। हर रात मैंने हजारों मंसूबे बांधे और आने वाली सुबह ने हर बार मेरा हौसला छीन लिया। तुमसे इतना भी ना कह पाया कि तुम मुझे अच्छी लगती हो। भला ये भी कोई खौफ खाने वाली बात थी। मैंने खत की बजाय आज तुमसे बात ही कर ली होती, मगर तुम्हारी सहेली शाहिदा फौरन ही आ गई, और वो तुम्हारा ऐसा साया है जो अंधेरे में भी मौजूद रहता है। हमेशा की तरह मुझे जब्त करना पड़ा। सोचा उसके सामने बात करूं तो तुम कहीं बुरा ही ना मान जाओ। दूसरों की मौजूदगी में अक्सर इन बातों को भी बुरा फर्ज कर लिया जाता है जिन्हें लोग वैसे बुरा नहीं समझते। हम भी क्या लोग हैं, बेजान रवायतों के कब्रिस्तान में दफन। तहजीब, शर्म और हिजाब ऐसे बांझ अल्फाज के शहर में गिरफ्तार जिंदा लाशें। इन दिनों पूरब पर यहिया खान की यलगार जारी थी। उबलते जहनों पर मार्शल्लाह का वजनी पत्थर डाल दिया गया था। तुम कोई 50-60 लोग। इन दिनों पूरब पर यहिया खान की यलगार जारी थी। उबलते जहनों पर मार्शल्लाह का वजनी पत्थर डाल दिया गया था। हम कोई 50-60 लोग शोबा फलसफा के एक कमरे में बैठे इस नाजुक सियासी सूरत हाल का तज्जिया कर रहे थे। मैं बहस समेटने रास्ट्रम पर पहुंचा। अभी बोल ही रहा था कि तेज तेज आंखों, कटे बालों और मुतनासिब कद्दो कामत की एक लड़की अपने साये समेत अंदर आई। इस खूबसूरत लम्हे, फिसलते अल्फाज को मैं बमुश्किल थाम पाया था। जहन में तेजी से ख्याल उभरा कि कोई रास्ता भटक कर जहाँ आन निकला है। फिर ख्वाहिश ने सर उठाया कि ये लड़की अगर भटक कर इधर आ ही गई है तो फिर थोड़ी सी और भटक जाए, और वो वाकई भटक गई। वो मेरे बाएं हाथ वाली कतार के आखिरी सिरे पर बैठ गई। साया भी करीब ही दूसरी कुर्सी पर जम गया। मैंने बहकते ख्यालात को यकजा किया, दोबारा अल्फाज की दुनिया में खो गया। किसी इंतहाई जज्बाती फिक्रे पर नीम जान आंखें उभरी, तालियों का तूफान उठा और मैं दम लेने पल भर को रुका। ऐन इस लम्हे एक जानदार निकरी कहखा फिजा में लुढ़का। वही लड़की अपने साये से कोई बात करके खिलखिलाई थी। खुश्की की हद तक संजीदा माहौल में हंसने की बज़ाहिर कोई वजह नजर ना आती थी। करीब करीब सभी ने उस कहकहे को महसूस किया। चंद पेशानियों पर लकीरें सिमटी, चंद वैसे के वैसे सर झुकाए बैठे रहे। कुछ ने फौरन गर्दन पीछे घुमाई कि नकरे तरन्नुम बखेरने वाली आबशार देख सके। मैं भी थोड़ी देर इस आवाज की सदाकत में डूबा।
میں نے سوچا گمبھیرتا اداسیوں اور بوجھل دکھوں کے اس دور میں یہ لڑکی اتنی انمول خوشیاں اور بے ساختہ کہے کہاں سے لائی ہے۔ اس لڑکی نے کانوں میں خاصے بڑے بڑے بالے ڈال رکھے تھے، بالکل میری ماں کے ایسے چاندی کے بالے جن سے کھیل کر میرا بچپن گزرا تھا۔ میں نے ذرا غور سے دیکھا تو وہ مجھے کوئی ہندو دیوی لگی۔ یوں تو وہ خاصی ماڈرن تھی، مگر اس کے چہرے پر نظر نہ آنے والی کوئی جاذبیت تھی جو اسے منفرد بنائے ہوئے تھی۔ میں یہ نہیں کہتا، میں بس اسی لمحے گھائل ہو گیا تھا، تاہم ایک حد تک دلچسپی ضرور پیدا ہوئی۔ کہیں ابھرا کرتی ہے، قطعاً فطری سی لمحاتی سی۔ پھر یونیورسٹی میں الیکشن کا طوفان اٹھا، ہر کونے سے سبز ہے، سرخ ہے کے نعرے بلند ہونے لگے۔ تم ان دنوں سرخ دوپٹہ اوڑھے، سرخ پرچم تھامے ہمارے جلوس کے آگے آگے چلا کرتی تھی۔ ایک شام ہمیں انتخابی تقریریں کرنے لیڈیز ہاسٹل جانا تھا۔ مخالف گروپ کی لڑکیوں نے شور مچانا شروع کر دیا۔ تم نے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اتنے زور سے زندہ باد آوے آوے کے نعرے لگا رہی تھی۔ تم پیٹ پر ہاتھ رکھ کر اتنے زور سے زندہ باد آوے آوے کے نعرے لگا رہی تھی کہ جلد ہی مخالف پارٹی دب گئی اور جلسے پر تمہاری سہیلیوں کا قبضہ ہو گیا۔ شاید میں اسی زمانے میں تم سے متاثر ہوا اور پسندیدگی آہستہ آہستہ چاہت کے میٹھے میٹھے درد میں بدلتی رہی۔ ایک دن تم ایک لڑکے سے بہت خوش خوش گپیں لگا رہی تھی، جانے مجھے کیوں اچھا نہ لگا۔ یہ سارے حادثات ایک حادثے میں بدل گئے، اور جب میں نے اس حادثے کو اپنی ذات کے رشتے میں جوڑا تو میں ننگا ہو گیا۔ مجھے پہلی بار اپنے وجود سے دہشت آئی، ایک اجنبی سا احساس ہوا۔ ننگا ہو کر انسان خوبصورت لگتا ہے نہ بدصورت، بلکہ کچھ اور سا لگتا ہے، عجیب سا، ناقابل بیان سا۔ انسان ننگا ہو کر انسان خوبصورت لگتا ہے نہ بدصورت، بلکہ کچھ اور سا لگتا ہے، عجیب سا، ناقابل بیان سا۔ اس ننگے پن نے مجھے اپنے ہونے کا احساس دیا، اور اس دور خرابی میں ہونا بہت مشکل میں ہونا ہے میری سرکار۔ میرا کزن بھی مجھے خراب کر گیا۔ ہمہ وقت میرے شعور پر تمہارے اچھا ہونے کے کچوکے لگاتا رہا۔ پھر تو میں سمجھا شاید وہ خود دلچسپی لے رہا ہے۔ اس وقت تک بات پسندیدگی کی حد سے آگے نہ سرکی تھی۔ میں خوش بھی ہوا کہ اس اکھڑ کو بھی بالآخر کوئی پسند آ ہی گیا۔ اسے تمہارا جامنی سوٹ بہت پسند ہے، جس میں بقول اس کے تم بہت اچھی لگتی ہو۔ پھر اس نے مجھے محسوس کرانا شروع کیا وہ خود کچھ نہیں چاہتا، بلکہ اس کی خواہش ہے کہ میں تم سے بات کروں۔ جانے کیوں میرا کزن دنیا دار ہے، بیچارہ تمہارے جامنی سوٹ سے آگے نہ رینگ پایا، پر مجھے تو سب کچھ اس کے برعکس لگا۔ جامنی رنگ تو اس لیے نکھرتا ہے کہ تم اسے پہنتی ہو، تمہارے وجود کے لمس سے آشنا ہوتا ہے، ورنہ بیکار رنگ ہے، محض بے جان اور بے نور۔ میرے پاس رکھا ہی کیا ہے جو میں تمہیں فخر سے پیش کروں؟ اپنی صورت سے لے کر دنیاوی دولت تک ویرانیوں کے سوا کچھ بھی نہیں میرے پاس۔ کسے ضرورت پڑی کہ میرے راکھ راکھ ماضی کو اپنائے، بے رنگ حال کو اپنے وجود کے لمس سے جامنی کر دے، یا پھر اندھیروں سے زیادہ تاریک مستقبل میں میرے لیے چراغ راہ بنے۔ مجھے جن لوگوں نے جنم دیا ان کا اپنا کوئی ماضی تھا، حال ہے اور نہ مستقبل۔ مجھے کیا دیتے بیچارے؟ ان کا قصور کہ ان کو جنم دینے والے بھی اسی طرح بے حال اور کنگال ہوئے ہوں گے۔ میں انسان ہوں، صدیوں سے یوں ہی گمنام پیدا ہوتا چلا آیا ہوں۔ میرا مذہب، تاریخ اور نام مفلسی ہے۔ میرے ہاتھ میں اپنے لہو بھرے کپڑے ہیں۔ میری ساری کائنات بس اتنی سی ہے۔ خلا کی بلندیوں پر بیٹھے خدا کے نام پر مجھے بار بار ذبح کیا گیا، مگر مجھے اس سے گلہ ہے نہ اس کے بندوں سے۔ میں تم سے کوئی چکر نہیں چلانا چاہتا۔ اگر تمہاری منگنی وغیرہ نہ ہو چکی ہو تو شادی کے متعلق ذرا سوچنا، مگر روایتی شادی نہیں۔ ہمارے یہاں شادی تو ایک جنسی کاروبار ہے۔ چھوٹے لوگ چھوٹی دکان سے اور بڑے
बड़ी दुकान से जिन्स खरीदते हैं। जिंदगी से बेबहरा प्रोहत समझता है जैसे उसके जंतर मंतर से खरीदी हुई जिन्स पवित्र हो गई है। भोले लोग बंजर अल्फाज के आहंग से यूं बहल जाते हैं जैसे भूखा बच्चा अंगूठे से। कौन उन्हें समझाए कि बच्चा पैदा करना तो मुकद्दस फरीजा है। प्रोहत ना था तब भी बच्चे पैदा हुआ करते थे, वरना हम कहाँ होते। मैं शादी को एक माशरती ऐलान समझता हूँ जो यूनिवर्सिटी के ऐन वस्त में खड़े होकर भी किया जा सकता है। बाकी सिलसिले खरीदो फरोख्त के हैं, उन पर मैं यकीन नहीं रखता। कहो क्या ख्याल है। जानती हो, एक बात ने मुझे हमेशा परेशान किए रखा। तुम बहुत बड़े बाप की बेटी हो। तुमने हवाई जहाज की सीटों और एयर कंडीशनड कमरों में जिंदगी काटी है। तुम्हारे लिए गम की शदीद तरीन नोयत शायद कभी कार का खराब हो जाना हो। तुम्हें मुआशी तौर पर किसी चीज की कमी नहीं, फिर तुम क्यों हम जैसे लोगों के साथ मिलकर अपने अजदाद के खिलाफ नारे लगाती हो। हमसे तो हमारी इंसानियत छीनी गई है, जिंदा रहने का हक मांगते हैं, तुमसे क्या छीना। जवाब की तवक्को रखूं। तुम्हारा साथी अनवर, न्यू कैंपस, पंजाब यूनिवर्सिटी।